अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप सोशल मीडिया को या डिजिटल मीडिया को अपना कंटेंट अपलोड करने के लिए, अपने बिज़नेस के लिए या अपनी सर्विसेज़ के लिए किसी भी रिस्पेक्ट में यूज़ कर रहे हैं। आप एक ब्लॉगर हैं, आप एक कंटेंट राइटर हैं, कॉपीराइटर हैं, या फिर आप एक बिज़नेसमैन हैं, ट्रेडर हैं, आप ई-कॉमर्स पे का बिज़नेस कर रहे हैं, तो आपने एक डीएमसी टेक डाउन नोटिस का ज़रूर सुन रखा होगा, या हो सकता है आप में से कुछ लोगों को ये डीएमसी टेक डाउन नोटिस रिसीव भी हुआ हो। जिनको तो हुआ है उनको तो अच्छे से आइडिया है, लेकिन उनको शायद ये नहीं आइडिया बहुत सारे लोगों को कि इसका रिप्लाई किस तरह से करते हैं। लेकिन जिनको नहीं रिसीव हुआ उनको किसी भी टाइम फ्यूचर में ये नोटिस आ सकता है। इसलिए ये वीडियो हम बनाने जा रहे हैं कि ये टेक डाउन नोटिस जो डीएमसी टेक डाउन नोटिस कहलाता है, ये क्या है और किन लोगों को आता है, इसका क्या सोल्यूशन है और इसका रिप्लाई किस तरह से देना चाहिए। और अगर इसका रिप्लाई ना किया जाए तो आपके बिजनेस को या आपके जो है वो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को क्या थ्रेट्स हो सकती हैं, यही सारे सवाल हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो हम इस वीडियो को आगे लेकर चलते हैं कि ये जो डीएमसी टेक डाउन नोटिस है, ये किन लोगों को किस हालात में रिसीव हो सकता है या होता है, तो फिर उसका हल क्या है। बुनियादी तौर पे आप किसी भी तरह से सोशल मीडिया के ऊपर अपना कंटेंट जो है वो अपलोड कर रहे हैं, या फिर बहुत सारे जो है वो लोग ई कॉमर्स का बिजनेस कर रहे हैं, कुछ जो है वो ब्लॉगर्स हैं, कुछ कॉपीराइट ये वो क्रिएटर है। तो बाज़ का क्या होता है कि आप अपना जो कंटेंट आपने अपलोड किया हुआ है, कुछ इमेजेस लगाई हुई हैं, कोई ऐसा वर्क है उसमें, यानी जैसे कि आपकी कोई राइटिंग है, कोई आर्टिकल है, या फिर इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें इंटरनेट पे हम में से बहुत सारे लोग जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं। और मुमकिन है कि वो किसी एक दूसरी कंपनी का या कुछ ऐसी किसी कंपनी का आपने कॉपीराइटेड वर्क उठा लिया है और उसको आपने जो है वो आपके इल्म में नहीं है कि इसको हम एज इट इज यूज नहीं कर सकते, तो वो जिस पर्सन का या जिस कंपनी का वो कॉपीराइटेड वर्क होता है, वो उस ईमेल को या उस वेबसाइट को या उस फोरम को जहाँ पे भी अब इन्हें वो फॉर एग्जांपल फेसबुक पे आपने उसको शेयर कर दिया या आपने अपने पेज के ऊपर उसको लगा लिया और वो कॉपीराइटेड एक इमेज था, तो वो आपका जो है वो उसको कंप्लेन करेंगे फेसबुक वालों को। फेसबुक वाले आपको पहले तो एक वार्निंग देंगे, समटाइम्स वार्निंग देते हैं और समटाइम्स डायरेक्ट ये डीएमसी टेक डाउन नोटिस आता है और आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। और अगर आप अब ये तो आपको आ गया, अब आपको जो है वो इसको इग्नोर हरगिज नहीं करना चाहिए। ये माइंड में रखिएगा, जिस किसी को भी किसी भी वजह से किसी भी फोरम पे ऐसा नोटिस रिसीव हो जाए तो उसको इसको हरगिज इग्नोर नहीं करना चाहिए, इसको ऑलवेज बड़ा सीरियस ले। और इसका तकरीबन 10 डेज का टाइम होता है ऑन डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स, ऑलमोस्ट मिलता जुलता ही टाइम है। आपने 10 डेज के अंदर इसका रिस्पॉन्ड करना होता है और आगे से जो आपको वापस उनका उस फोरम का वो इंस्टा है, वो फेसबुक है, वो लिंक्डइन है या कोई और फोरम है, यूट्यूब है, गूगल है, तो वो ऑलमोस्ट इतने ही दिनों में वो भी आपको इसके रिप्लाई के बाद जो है वो उनका फैसला होता है। अब सिचुएशन ये होती है कि आपको वो नोटिस आ गया। अब वो नोटिस अगर आप समझते हैं कि वो ठीक आया, आपने वाकई किसी का कोई ऐसा मटेरियल लिया, ऐसा कंटेंट लिया, ऐसे इमेजेस लिए और आपने उसको एज इट इज आपने अपलोड कर दी या उसमें बड़ा माइनर से जो है वो चेंज किए, और लेकिन वो है इंफ्रिंजमेंट ही, यानी वो उसकी कॉपीराइट वायलेशन है उस मटेरियल की, तो फिर तो आप को ज़ाहिर है आप उनको सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे उस फोरम को, उस सोशल मीडिया साइट को, तो वो आपका अकाउंट जो है वो रिलीज नहीं करेंगे, वो आपको मुमकिन है परमानेंटली ब्लॉक कर दें। तो या तो आपको वो रिमूव करना पड़ेगा या फिर वो आपको ब्लॉकेज का भी सामना हो सकता है। अब इससे पहले हम जो बात कर रहे थे कि अगर आप रिप्लाई नहीं करेंगे तो फिर तो परमानेंट आपको ब्लॉकेज का सामना हो सकता है। तो इसलिए इसको हमेशा सीरियस ले, और इसके लिए आप जो अगर ये इसको इग्नोर करके तो ये मत समझे कि ये शायद जो है वो हमें कोई ऐसा इशू नहीं होगा, ये आपको परमानेंट ब्लॉकेज की तरफ जरूर लेके जाएगा। तो अब जो बात हम कर रहे थे कि वो आपको अगर आपने वो ऐसा नहीं किया और ये किसी गलत फहमी की
بنیاد پہ، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے سے ریزیمبلنس نہیں رکھتا میری امیج سے، میرے مٹیریل سے، یہ میرا اپنا ہے اور یہ کوئی یعنی غلط فہمی کے طور پہ آ گیا، تو اس صورت میں آپ کو ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ ایک پروفیشنل سے اس کا رپلائی جو ہے وہ ڈی ایم سی نوٹس کا وہ دیا جائے. ڈی ایم سی جو ہے وہ بنیادی طور پہ امریکن لا کے انڈر ہے. جو ڈی ایم سی کا پورا محفف ہم یہ آپ کو بتائیں کہ ڈیجیٹل ملینیم کاپی رائٹ ایکٹ ہے. تو یہ ایک قسم کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کاپی رائٹڈ آپ کو ایک نوٹس آتا ہے کہ آپ نے کاپی رائٹ کی کسی دوسرے کی کاپی رائٹ کی خلاف ورزی کی ہے، اس کی وائلیشن کی ہے، اس کی انفرنگمنٹ کی ہے، تو اس صورت میں یہ آپ کو ریسیو ہوتا ہے. تو یہ تو ہوگی صورت کہ یہ آپ کو آ گیا، ٹھیک ہے، یعنی آپ نے وہ مٹیریل یوز کیا اور کسی دوسرے نے آپ کو جو وہ کاپی رائٹ آتھر تھا یا آنر تھا، اس نے جو اب اس فورم پہ ریکویسٹ کی اور انہوں نے آپ کو یہ نوٹس بھیج دیا. میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ یہ ڈائریکٹ نہیں آتا، پہلے وہ سم ٹائمز آپ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ یوز کیا ہے تو آپ اس کو ریموو کر دیں. اور دوسری صورت یہ بھی ہوتی ہے کہ پھر وہ آپ کو ڈی ایم سی نوٹس بھیجتے ہیں، اور اگر آپ اس نوٹس کا رپلائی نہیں کرتے تو وہ آپ کو جو ہے وہ آپ کا چینل، اگر یوٹیوب چینل ہے یا پھر وہ انسٹا ہے یا وہ گوگل ہے، تو وہ آپ کو بلاک کر دیتے ہیں. یا آپ کی بھی وہ ویب سائٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ اگر وہ جو آئی ایس پی ہے اس کو کمپلین کر دیں تو وہ بھی ریموو ہو سکتی ہے. تو سیکنڈ سچویشن یہ ہے کہ یہ آپ کے ساتھ معاملہ ہو، یعنی آپ نے اپنا جینون ورک جو ہے وہ اپنی ویب سائٹ پہ، اپنے چینل پہ، کہیں پہ جو ہے وہ اپلوڈ کر رکھا ہے کسی بھی سوشل میڈیا سائٹ پہ، اور وہ آپ کی جینون کریشن ہے. تو آپ سے پہلے وہ کسی اور نے نہیں اس کو اپلوڈ کیا ہوا یا اس کو یوز کیا ہوا، اور وہ کریشن کاپی رائٹڈ ورک آپ کا، اب دوسرا اس کو یوٹیلائز کر لیتا ہے، تو پھر کیا؟ پھر بھی یہی سچویشن ہے کہ آپ اس کا پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو متعلقہ فورم ہے، لیٹ سے کہ ہم اس پہ لنکڈ ان پہ ہیں، وہاں آپ سمجھتے ہیں کہ کسی نے ایسا آپ کا وہ کنٹینٹ ری یوز کر لیا، اگر تو اس نے آپ سے پرمیشن لے کے اور آپ کو جو ہے وہ اعتماد میں لے کے، یا پھر اس نے کہا ہے کہ میں اس یعنی بندے کا یا یہ اس کا جو ہے وہ یہاں سے میں کاپی کر رہا ہوں، وہ مینشن بھی کر دیتا ہے، تو پھر تو چلیں ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے آپ کا ورک انفرنجڈ کیا ہے، اس نے اس کی وائلیشن کی ہے، تو پھر اس صورت میں آپ جو کنسرنڈ فورم ہے اس کو ایک اپلیکیشن یا اس کو ایک کمپلین فائل کریں گے، اور جو سیم پروسیس میں پہلے میں آپ بتا رہا تھا کہ وہ آپ کے ساتھ ہوتا، پھر وہ اس بندے کے ساتھ ہوگا. تو اس صورت میں وہ آپ کا جو ڈسپیوٹڈ مٹیریل ہے اس کو ریموو کر دیا جائے گا، اور وہ جو متعلقہ فورم ہے اس کو ریموو کر دے گا. تو یہ ڈی ایم سی جو ٹیک ڈاؤن نوٹس ہے، یہ اب اس وقت میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ہے تو یہ امریکن لا، لیکن یہ اوورال ساری جو جتنے بھی ہمارے گوگل یا فورم یا ادروائز یہ جو فورم سوشل میڈیا کے جتنے بھی ہیں، اس ہیں بھی جو سارے امریکن بیسڈ یعنی کمپنیز ہیں، وہ گوگل ہو جائے، وہ آپ کا انسٹا ہے، ٹویٹر ہے، فیس بک ہے، لنکڈ ان ہے، یا اس کے علاوہ بے شمار اور بہت سارے ایسے جو فورمز ہیں جو ایز اے سوشل میڈیا کے طور پہ یوز ہوتے ہیں. تو یہ ان سب پہ یعنی یہ ملتا جلتا ڈی ایم سی ٹیک ڈاؤن نوٹس وہاں پہ آتے اور جاتے ہیں. تو اس کو کبھی انیبلائڈ آپ مت لیجئے، اور اگر آپ کو اس سے متعلقہ کوئی پرابلم ہو، آپ اس کا رپلائی کروانا ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم اس کو پروفیشنلی ڈیل کرتے ہیں. ہوپ فلی ہمارے جو ایکسپرٹ جو اب اس کا رپلائی کرتے ہیں، تو یہ جو آپ کے خلاف آپ کو ایک ہوتا تھریٹ کہ یہ ہمارا جو اکاؤنٹ ہے وہ بند نہ ہو جائے، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ کلوز نہیں، اللہ کہ آپ نے کوئی واقعی کوئی بڑی وائلیشن ایسی نہ کی ہو جس کا کوئی حل نہ ہو. تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو میں کافی ساری چیزیں سیکھنے کو اور معلوماتی ملی ہوں گی. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب تو ہرگز نہ بھولیے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے. کہ اپنا دوستوں سب کا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی کسی دوسری ویڈیو میں. ٹیک کیئر جی، اللہ حافظ، السلام علیکم.